अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। कैसी हैं आप सब? उम्मीद है कि सब अपने घरों में शाद व आबाद होंगी। आज हम इंशाल्लाह 30वें पारे की 113 नामी सूरा 113वें नंबर पे आने वाली सूरा जिसका नाम है सूरा फलक, उसकी तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। सूरा फलक के बाद सूरा नास नाजिल हुई थी और इन दोनों की जो फजीलत है वो हदीस में बहुत ज़्यादा बयान की गई है कि जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में आता है कि उन्होंने फरमाया कि आज की रात मुझ पर कुछ ऐसी आयात नाजिल हुई हैं कि जिनकी मसल यानी कि मिसाल मैंने कभी नहीं देखी। और ये फरमाकर आपने सूरा फलक और सूरा नास दोनों की तिलावत फरमाई। और एक सहाबी हैं हज़रत अबू हाबिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपने फरमाया कि अबू हाबिस क्या मैं तुम्हें सबसे बेहतरीन तावीज़ बताऊं, सबसे बेहतरीन तावीज़ बताऊं जिसके ज़रिए से पनाह तलब करने वाले पनाह मांगते हैं। और फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों यानी कि सूरा फलक और सूरा नास इन दोनों के बारे में उनको बताया। और इसी तरह से मुख्तलिफ़ अहादीस आती हैं जैसे कि सूरा फलक के बारे में है कि और सूरा नास के बारे में अबू सईद खुदरी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शरीर जिन्नों और शरीर इंसानों यानी कि ऐसे जिन और ऐसे इंसान जो दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाते हैं उनकी नज़र बद से बचने के लिए उनकी तरफ से जो है वो किए जाने वाले जादू या तकालीफ जो आपको पहुंचती हैं उनसे पनाह मांगी और फिर पनाह मांगते थे और फिर दुआएं पढ़ते थे। लेकिन जब ये सूरतें नाजिल हुई हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको पढ़ा और इससे पहले पढ़ी जाने वाली सारी सूरतें आयात जो भी आप दुआएं मांगते थे वो आपने छोड़ दी थी। और इसके अलावा आप एक और हदीस भी है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बिस्तर पर रात को सोने के लिए लेटते थे तो उस वक्त वो इनको पढ़ के और तीनों सूरतों को पढ़ के और वो अपने जो है वो हाथों पे फूंक मार के और पूरे जिस्म में जहाँ तक हाथ जाता था तो वो उस पर मल लिया करते थे। इसी तरह जब वो बीमार हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हज़रत आयशा ये काम करती थी कि वो पढ़ती थी और पढ़ने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पे दम करके और फूंक मार के और फिर वो पूरे उन्हीं के हाथों को उनके जिस्म पे मल दिया करती थी। और ये बरकत के लिए था, ज़ाहिर है वो रसूल नबी तो इस वजह से वो इस तरह से किया करती थी। और इसके अलावा आप लोगों ने सुना होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू भी किया गया था। तो उस बारे में भी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये दो सूरतें लेकर आए और फरमाया कि एक यहूदी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू कर दिए तो और ये फ़लाँ कुएँ में है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को भेज कर उसे मंगवाया। और वो कुछ इस तरह का था कि जिसका मोम का पुतला नहीं होता, मोम का पुतला था और उसमें सुइयाँ छोटी छोटी लगी हुई थी। और जिब्राइल अलैहिस्सलाम के हुक्म के मुताबिक आप इन दोनों सूरतों को पढ़ते जाते थे और उसके ऊपर जो गिरा लगाई हुई थी उनको खोलते जाते थे और सुइयाँ जो है वो निकलती जाती थी। और इसी तरह वो फिर आहिस्ता आहिस्ता जब एंड तक पहुँचे तो वो सारी उसकी गिरें जो थी वो खुल गई और फिर सुइयाँ जो हैं वो भी सारी की सारी निकल गई। और इस तरह आप सेहतियाब होते गए थे। ज़ाहिर है ये इंसान को बीमार करने के लिए, नुकसान पहुँचाने के लिए जादू किए जाते हैं ना। तो इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी जादू हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों सूरतों के ज़रिए से अपने उस जादू के असरात को ज़ाइल किया। और इसके अलावा हमने इसमें मुतअद्दिद जितनी भी अहादीस जो मुझे मालूम थी वो मैंने सारी आपको बता दी हैं। अब हम इसका देख लेते हैं, तर्जुमा देख लेते हैं, तफसीर देख लेते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, आप कह दीजिए कि मैं सुबह के रब की पनाह में आता हूँ। आप कह दीजिए, कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि आप कह दीजिए कि मैं सुबह के रब की पनाह में आता हूँ। अब ये देखें रब तो सबका ही है, सुबह का, रात का, दिन का, रात के आखिरी पहर का, हर वक्त का रब अल्लाह ही है ना। अच्छा, यहाँ पे जो सुबह की बात की गई है वो बेसिकली इसलिए की गई है क्योंकि जैसे आप कहते हैं कि ना गम की रात होती है, एक दुख की रात होती है और उसके बाद एक रोशनी होती है, सुबह होती है और सुख का आप दिन कहते हैं आ जाता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने खौफ और दहशत के बाद
اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ انسان کے اوپر سے دور کرتے ہیں ان چیزوں کو، تو اس کو ہم صبح سے ملا سکتے ہیں کہ جیسے اللہ تعالیٰ ایک آپ کہہ لیں کہ اندھیرے کے بعد روشنی کی مثال دی جاتی ہے، سیم وہی بات ہے کہ جو مشکل وقت آتا ہے اس کے بعد اس سے نجات بھی تو ملتی ہے نا. تو اسی طرح سے یہاں پہ صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے. اور پھر اس کے بعد دیکھیں کہنے کو کہا ہے. پھر اس کے بعد فلک کا مطلب آپ کو سب کو معلوم ہے کہ صبح کا مطلب ہے اس کا صبح. من شر ما خلق، ہر اس چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی. ہر چیز اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے، اللہ نے برائی بھی پیدا کی ہے اور اچھائی بھی پیدا کی ہے. ٹھیک ہے. اب آپ دیکھ لیں اللہ تعالیٰ نے شراب کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے آپ کہہ لیں اللہ تعالیٰ کی نے اس کو حرام قرار دیا. تو اس دنیا میں تو کوئی بھی ایسی چیز نہیں جو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف ہے. ٹھیک ہے. تو برائی ہو یا اچھائی ہو، جھوٹ ہو یا سچ ہو، یہ بھی تو ہے نا کہ ایک برائی اور ایک اچھائی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو خود پیدا کی ہے، لیکن ہمیں چوائس دے دی ہے کہ آپ کس طرف جانا چاہتے ہیں. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ، اور اندھیری رات کی برائی سے جب اس کا اندھیرا پھیل جائے. آپ نے نوٹس کیا ہے کہ رات کا وقت ایسا ہوتا ہے کہ جس میں گناہ کیے جاتے ہیں. زیادہ تر گناہوں کا مرکز کہہ لیں کہ لوگ رات کو بناتے ہیں، کیونکہ روشنی سورج کی اور روشنی کے وقت ہر چیز بڑی پرومیننٹ صاف شفاف نظر آ رہی ہوتی ہے. لیکن رات کا اندھیرا ایسی چیز ہے، اتنا گہرا وہ اندھیرا ہوتا ہے کہ اس وقت برائی کرنا اور لوگ سمجھتے ہیں اس برائی کو چھپا لینا آسان ہوتا ہے. جیسے کسی کا مرڈر کیا جائے اور اس کو اللہ معاف کرے، آپ نے دیکھا ہوگا بوری بند لاشیں ملتی ہیں تو وہ رات کے ٹائم اس کو ادھر ادھر اس کو کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد چوری ڈاکے یہ سب چیزیں بھی رات میں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو رات کا اندھیرا جو ہے اس سے بھی ہم پناہ مانگتے ہیں، اسی لیے رات کو پڑھنے کو بھی کہا گیا. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور گرہا لگا کر ان میں پھونکنے والیوں کی برائی سے بھی. جیسے آپ نے بتایا، میں نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہوا تھا جادو ہوا تھا تو وہ گرہ لگا لگا کے کیا گیا تھا. اور یہ کالا جادو کرنے والے اسی طرح کرتے ہیں کہ وہ اپنا جو بھی عمل ہے اس کو پڑھتے ہیں، گرہ لگاتے ہیں، پڑھتے ہیں، گرہ لگاتے ہیں، اور پھر وہ ایک مکمل انسان جو صحت مند ہوتا ہے اس کو بیمار کر ڈالتے ہیں اور موت تک انسان چلا جاتا ہے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور حسد کرنے والے کی برائی سے بھی جب وہ حسد کرے. اب اس کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ حسد کیا ہوتا ہے. حسد یہی ہوتا ہے نا کہ سامنے کسی کے پاس بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے اس کو آسائشیں دی ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کو کوئی بھی نعمت دی ہوئی ہے جو آپ کے پاس موجود نہیں ہے یا آپ کے پاس کم مقدار میں موجود ہے. تو آپ اس کو دیکھتے ہیں اور آپ کا ایک خواہش دل میں جاگ جاتی ہے کسی کے بھی کہ یہ چیز جو ہے نا وہ اس کے پاس ختم ہو جائے، بس زوال نعمت آ جائے. ٹھیک ہے. اور وہ چیز اس کے پاس ختم ہو جائے اور وہ اس سے محروم ہو جائے، بس اگر مجھے نہیں ملی تو اس کو کیوں مل گئی. یہ حسد ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ سامنے والے کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یار اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ نعمت دی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی دے، اللہ باقی سب کو بھی دے، اور اللہ تعالیٰ اس کی اس نعمت میں برکت ڈالے، اس کی قسمت میں کرے یہ چیز، ماشاء اللہ ہم کہتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن حسد کرنے والے کی برائی سے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے پناہ مانگنے کو کہا گیا، کیونکہ حسد اتنی بری چیز ہے کہ برائیوں کی جڑ ہے کہ جہاں پہ اگر آپ کسی سے حسد کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد حسد کہتے ہیں نا لکڑی کو بھی آگ کی طرح جلا ڈالتا ہے. تو اسی طرح سے حسد جو ہے وہ کھا جاتا ہے گھروں کو. ہم نے سورہ جو فلق ہے اس کی ہم نے تفسیر دیکھ لیا، حدیث کو بھی ہم نے دیکھ لیا، حدیث میں ذکر کیا گیا ان کا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے سے ہمیں پناہ مانگنے کو کہا گیا ایسی چیزوں سے جو کہ ہارمفل ہوتی ہیں، انسانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرمایا. اور یہ پہرے دار صورتیں دونوں، اور اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں حفاظت کے لیے دی ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم صبح شام کے اذکار میں بھی پڑھیں، رات کو سونے سے پہلے بھی پڑھیں، ہم ان کا ذکر کریں اور لازمی اپنی روٹین میں ان کو شامل کریں. آج کے لیے بس اتنا ہی. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. ہم آخری سورہ کی جو تلاوت اور ترجمہ تفسیر ہے وہ انشاءاللہ کل یا پرسوں تک دیکھ لیں گے، اور تب تک آپ سب یہ لازمی سن لیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. آمین ثم آمین.